बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। ये है बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स और आज है क्लास नंबर 33। इस कोर्स में आप सीख रहे हैं इंग्लिश बिल्कुल ज़ीरो से। पिछली तमाम क्लासेस आपको प्ले लिस्ट से मिल जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस बग़ैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। वीडियो पूरी देखिएगा क्योंकि वीडियो के एंड पर है एक छोटा सा टेस्ट जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में करना है। आजकल हम कर रहे हैं हेल्पिंग वर्ब्स और एक वीडियो में हम सिर्फ एक हेल्पिंग वर्ब को तफसील के साथ पढ़ते हैं ताकि आपकी इंग्लिश में जुमले बनाने की प्रैक्टिस अच्छे तरीके से हो सके। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास है हेल्पिंग वर्ब हैड के हवाले से। हैड का लफ्ज़ी मतलब है रखता था, रखती थी, रखते थे, रखती थीं वगैरह। और हैड के साथ जो भी जुमले बनेंगे वो माजी में बनेंगे। अगर जुमले में मलकियत का तसव्वुर हो तो इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हुए हैड का इस्तेमाल किया जाता है। आपके सामने अगर जुमला इस तरीके से आ जाता है उर्दू में लिखा हुआ, मैं एक पेन रखता था, तो आप आसानी से समझ जाएंगे कि यहाँ पर हमने हैड इस्तेमाल करना है क्योंकि जुमले में साफ साफ लिखा हुआ है रखता था। लेकिन आपके सामने अगर जुमला इस स्टाइल में आ जाता है, मेरे पास एक पेन था, तो फिर आपने ये सोचना है कि इस जुमले में मलकियत का तसव्वुर है और इस जुमले को आप अपने जहन में रखता था वाले जुमले में कन्वर्ट करके देख सकते हैं। मेरे पास एक पेन था के बारे में आप सोच सकते हैं मैं एक पेन रखता था, और क्योंकि ये बात पास्ट में हो रही है तो फिर आप हैड का इस्तेमाल करेंगे। इसी तरह अगर आपके सामने जुमला आ जाता है उनके पास कुछ किताबें थीं, तो आप ये सोचेंगे कि इस जुमले में मलकियत का तसव्वुर है, पास्ट है, माजी की बात हो रही है, तो हम हैड लगाएंगे। फिर भी अगर आपको समझ नहीं आती तो आप इस जुमले को रखता था वाले जुमले में अपने जहन में बदल कर चेक करेंगे। उनके पास कुछ किताबें थीं, तो आप इसको ये सोच सकते हैं वो कुछ किताबें रखते थे, तो फिर आपके सामने जुमला बन गया रखते थे वाला और आप हैड का इस्तेमाल करेंगे। हेल्पिंग वर्ब हैड के साथ जुमला बनाने का तरीका बहुत आसान है। सबसे पहले आपने सब्जेक्ट लगाना है, यानी आपने जुमले में देखना है कि काम करने वाला कौन है। काम करने वाले को इंग्लिश में कहते हैं सब्जेक्ट। सबसे पहले आप सब्जेक्ट की इंग्लिश करेंगे, उसके बाद आपने हैड लगाना है और एंड पे आपने ऑब्जेक्ट लगाना है, यानी वो चीज़ जिस पर काम हो रहा हो। अब प्रैक्टिस के लिए कुछ जुमले हैं जिनकी आपने इंग्लिश में ट्रांसलेशन करनी है। मैं आपकी हेल्प करूंगी। तुम्हारे पास एक बड़ा घर था। इस जुमले को आप रखता था वाले जुमले में भी बदल सकते हैं, तुम एक बड़ा घर रखते थे। तो सबसे पहले आप देखें कि जुमले में काम करने वाला कौन है, सब्जेक्ट कौन है, तुम। तो इसकी इंग्लिश आप करेंगे यू। इसके बाद आपने लगा देना है हैड और एंड पे आप लिखेंगे एक बड़ा घर, आ बिग हाउस। इंग्लिश में आपका जुमला बनेगा यू हैड अ बिग हाउस। तुम्हारे पास एक बड़ा घर था, यू हैड अ बिग हाउस। मेरे दादा के पास एक पुरानी कार थी। सबसे पहले आप चेक कीजिए कि इस जुमले में सब्जेक्ट कौन सा है, फाइल कौन है, काम करने वाला कौन है। मेरे दादा, माय ग्रैंडफादर। उसके बाद आपने हैड लगा देना है और एंड पे आप लगाएंगे ऑब्जेक्ट, एक पुरानी कार, एन ओल्ड कार। अगर आपने इंग्लिश में जुमला बना लिया है तो चेक कीजिए, मेरे दादा के पास एक पुरानी कार थी, माय ग्रैंडफादर हैड एन ओल्ड कार। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। डॉक्टर के पास बहुत से मरीज़ थे। क्योंकि हम एक ख़ास डॉक्टर की बात कर रहे हैं जिसके पास बहुत से मरीज़ थे, तो हम डॉक्टर के साथ दा का इजाफा करेंगे, द डॉक्टर। उसके बाद हम लगाएंगे हैड और एंड पे हम बहुत से मरीज़ की इंग्लिश करेंगे मैनी पेशेंट्स। अगर आपने इंग्लिश में जुमला बना लिया है तो चेक कीजिए, डॉक्टर के पास बहुत से मरीज़ थे, द डॉक्टर हैड मैनी पेशेंट्स। हेल्पिंग वर्ब हैड के साथ नेगेटिव सेंटेंस बनाने का एक तरीका तो ये है कि आप हैड के बाद नॉट का इजाफा कर लें, लेकिन आजकल की मॉडर्न इंग्लिश में आम तौर पर यह तरीका इस्तेमाल नहीं किया जाता। आजकल नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए आप यूँ करते हैं कि सबसे पहले आपने सब्जेक्ट की इंग्लिश करनी है, उसके बाद आपने लगाना है डिड नॉट हैव, जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में डिडंट हैव भी लिख सकते हैं, और उसके बाद आपने ऑब्जेक्ट की इंग्लिश करनी है। तो तरीका याद कर लीजिए। अगर आपने हेल्पिंग वर्ब हैड के साथ नेगेटिव का सेंटेंस बनाना है तो सबसे पहले आप सब्जेक्ट की इंग्लिश करेंगे, फिर आप लिखेंगे डिड नॉट हैव,
جسے آپ شارٹ فارم میں ڈیڈنٹ ہیو بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ آبجیکٹ کی انگلش کریں گے۔ ہیلپنگ ورب ہیڈ کے ساتھ نیگیٹو سینٹینس بنانے کی پریکٹس کرتے ہیں۔ ہمارے پاس کافی وقت نہیں تھا۔ اس جملے کو آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں، ہم کافی وقت نہیں رکھتے تھے۔ تو سب سے پہلے آپ دیکھیں گے سبجیکٹ کون سا ہے۔ سبجیکٹ ہے وی۔ وی کے بعد آپ لکھیں گے ڈیڈ ناٹ ہیو، اور اس کے بعد آپ کافی وقت کی انگلش کریں گے انف ٹائم۔ ہمارے پاس کافی وقت نہیں تھا، وی ڈیڈ ناٹ ہیو انف ٹائم۔ ڈیڈ ناٹ ہیو کو آپ شارٹ فارم میں بھی لکھ سکتے ہیں ڈیڈنٹ ہیو۔ اسے بولیں گے ڈیڈنٹ ہیو، وی ڈیڈنٹ ہیو انف ٹائم۔ اس کے پاس کوئی خیال نہیں تھا۔ یہاں پر خیال سے مراد ہے سوچ یا آئیڈیا۔ اس کے پاس کوئی خیال نہیں تھا، اس جملے کو ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں وہ کوئی خیال نہیں رکھتا تھا۔ تو یہاں پر سبجیکٹ ہے وہ یعنی کہ ہی، اس کے بعد ہم لگائیں گے ڈیڈ ناٹ ہیو، اور اینڈ پر ہم کوئی خیال کی انگلش کریں گے اینی آئیڈیا۔ اس کے پاس کوئی خیال نہیں تھا، ہی ڈیڈ ناٹ ہیو اینی آئیڈیا، یا ہم اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں ہی ڈیڈنٹ ہیو اینی آئیڈیا۔ نیگیٹو کا ایک اور سینٹینس بنا لیتے ہیں، ان کے پاس کوئی پیسے نہیں تھے۔ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں وہ کوئی پیسے نہیں رکھتے تھے۔ وہ ہیں زیادہ ہیں تو انگلش ہوگی دے۔ ڈیڈ ناٹ ہیو اور اس کے بعد کوئی پیسے کی انگلش ہے اینی منی۔ اگر آپ نے انگلش میں جملہ بنایا ہے تو چیک کیجئے، ان کے پاس کوئی پیسے نہیں تھے، دے ڈیڈ ناٹ ہیو اینی منی۔ آپ یوں بھی کہہ سکتے ہیں دے ڈیڈنٹ ہیو اینی منی۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہیلپنگ ورب ہیڈ کے ساتھ سوالیہ جملہ یعنی انٹروگیٹو سینٹینس کیسے بنایا جاتا ہے۔ انٹروگیٹو سینٹینسز یعنی سوالیہ جملے کئی طرح کے ہوتے ہیں، لیکن ہم ایسے سوالیہ جملے بنائیں گے جن کے شروع میں کیا آتا ہے۔ ایک تو طریقہ بہت آسان ہے کہ آپ ہیڈ کو جملے کے شروع میں لے جائیں اور باقی سینٹینس میں کوئی تبدیلی نہ کریں، لیکن یہ طریقہ آج کل بہت کم استعمال کیا جاتا ہے۔ گرامر کے لحاظ سے اگرچہ یہ طریقہ ٹھیک ہے، لیکن استعمال کم کیا جاتا ہے۔ ہیلپنگ ورب ہیڈ کے ساتھ آج کل سوالیہ جملہ بنانے کا طریقہ زیادہ تر یہ استعمال کیا جاتا ہے کہ سب سے پہلے آپ ڈڈ لگائیں گے، اس کے بعد آپ نے سبجیکٹ لگانا ہے، پھر آپ نے لکھنا ہے ہیو، اور اینڈ پر آپ نے لکھنا ہے آبجیکٹ۔ تو یہ بڑا سمپل طریقہ ہے۔ سب سے پہلے آپ ڈڈ لگائیں گے، کوئی سا بھی جملہ ہو آپ کے سامنے، سب سے پہلے آپ شروع میں ڈڈ لگا دیں، پھر آپ لکھیں گے سبجیکٹ، اور پھر آپ نے ہیو ہر صورت میں لگا دینا ہے، اینڈ پر آپ نے آبجیکٹ کی انگلش کر لینی ہے۔ ٹھیک ہے، اب ہم کچھ سوالیہ جملے بنانے کی پریکٹس کر لیتے ہیں۔ کوشش کیجئے کہ آپ خود سے انگلش میں جملے بنائیں، اس سے آپ کی انگلش بہت زیادہ امپروو ہوگی۔ کیا سارا کے پاس کوئی سوال تھے؟ سب سے پہلے آپ نے ڈڈ لکھ دینا ہے، اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ جملے میں سبجیکٹ کون سا ہے۔ سبجیکٹ ہے سارا۔ سارا کے بعد آپ نے ہیو کا اضافہ ہر صورت میں کرنا ہے، ڈیڈ سارا ہیو، اور اینڈ پر آپ دیکھیں گے کہ جملے میں آبجیکٹ کون سا ہے، کوئی سوال یعنی کہ اینی کوسچنز۔ کیا سارا کے پاس کوئی سوال تھے؟ ڈیڈ سارا ہیو اینی کوسچنز؟ اینڈ پر کوسچن مارک لگانا مت بھولیے گا۔ کیا تمہارے پاس ایک پین تھا؟ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کیا تم ایک پین رکھتے تھے؟ سب سے پہلے آپ نے لکھ دینا ہے ڈیڈ، اور اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے یو، اور یو کے بعد آپ نے ہیو ہر صورت میں لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے کہ اس جملے میں آبجیکٹ کون سا ہے۔ آبجیکٹ ہے ایک پین یعنی کہ آ پین۔ کیا تمہارے پاس ایک پین تھا؟ ڈیڈ یو ہیو آ پین؟ ایک اور سوالیہ جملہ بنا لیجئے، کیا اس کے پاس پچھلے سال اچھی نوکری تھی؟ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کیا وہ پچھلے سال اچھی نوکری رکھتا تھا؟ سب سے پہلے آپ لکھیں گے ڈیڈ، پھر وہ کی انگلش ہے ہی، اور اس کے بعد آپ نے ہیو ہر صورت میں لکھنا ہے، ڈیڈ ہی ہیو۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جملے میں آبجیکٹ کون سا ہے، اچھی نوکری، آ گڈ جاب، اور اینڈ پہ بچ گیا ہے پچھلے سال، تو اس کی آپ انگلش کر لیں گے لاسٹ ایئر۔ کیا اس کے پاس پچھلے سال اچھی نوکری تھی؟ ڈیڈ ہی ہیو آ گڈ جاب لاسٹ ایئر؟ امید ہے ہیلپنگ ورب ہیڈ کے متعلق آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہے آپ کے لیے ایک چھوٹا سا ٹیسٹ جس کا آنسر آپ نے کمنٹ باکس میں کرنا ہے۔ ایک جملہ ہے، گاڑی میں ایک مسئلہ تھا۔ اس جملے کو آپ نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنا ہے، سادہ جملہ بھی بنانا ہے، نیگیٹو بھی اور انٹروگیٹو بھی۔
اس کے علاوہ آپ نے مجھے کمنٹ باکس میں بتانا ہے کہ آپ کو ویڈیوز کا یہ سلسلہ کیسا لگ رہا ہے، اور اگر آپ کے پاس اس حوالے سے کوئی تجاویز ہیں تو پلیز ضرور شیئر کیجیے گا. ہم آپ کی رائے کا ہمیشہ خیر مقدم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. فی امان اللہ.